ऐ शहीद हक मिसाल शम्स ताबिंदा है तू, कल भी जिंदा था गनी आज भी जिंदा है तू। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه حمد و ثنا अल्लाह जल्ला शानुहु जल्ला जलालुहु वास्ते दुरूदो सलाम इमाम कायनात इमामुल हुदा इमामुल अंबिया फख्र इंसानियत मुहसिन आदा हबीब किबरिया मेरे और तुहाडे प्यारे पैगंबर पीरो मुर्शद रहबरो रहनुमा सैयदिना करीम जनाब अहमद मुजतबा सैयदिना करीम जनाब मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिही व असहाबिही व अहलि बैतिही व अज़वाजिही व ज़ुर्रियतिही वसल्लम वास्ते मेरे अज़ीज़ प्यारे प्यारे भाइयों साथियों दीवकार बुज़ुर्गों काबले सद एहतराम मेरी रूहानी माओ मुअज्जजात बहनों दुआ है अल्लाह मालिकुल मुल्क अपनी रज़ा रहमत नाल मेरा तुहाडा मिल बैठना इस खुतबा जुमातुल मुबारक वाली बाबरकत पुर रौनक महफिल मजलिस नू इस फर्ज दी अदायगी नू हाजरी नू अल्लाह सोना अपनी बारगाह अंदर मकबूलो मंजूर फरमाए और जो कुछ कुरान सुन्नत अंदरों पढ़िए पढ़ाइए सुनिए सुनाइए अहले बैत इतहार सहाबा किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन खुलफाए राशिदीन इन्हां दियां जिंदगियां चों इन्हां दे आसार विच्चों जेड़े जेड़े सबक मिलन उन्हां ते अल्लाह अमल दी तौफीक अता फरमाए। तवज्जो फरमाना 18 ज़िलहज मज़लूम मदीना सैयदिना सैयदुना हजरत उस्मान ज़िन्नुरैन रज़ी अल्लाह ताला अंदी शहादत वाला दिन शहादत दी मुनासबत दे हवाले नाल वैसे ते गुफ्तगु सीयर सीरा बयान कीती जाए सीरत हजरत उस्मान दी रज़ी अल्लाह ताला ते सालां दियां गल्लां ने खुतबात जुमातुल मुबारका दे अंदर बयान किया जाए तो लंबा चौड़ा एक मजमून एक मौजू बनता है। इंतहाई मुख्तसर वक्त अंदर इंशाअल्लाह तकरीबन अद्धे घंटे दे अंदर शहादत उस्मान रजी अल्लाह तआला बयान करांगा। जरूरत क्यों पेश आती है? एक तो साढ़े नौजवानों इस्लाम दे हीरोज तो ज़्यादा कंजरां भड़कंजरां दे नाम याद ने। दूसरी जरूरत माअज़ल्लाह अलआयाज़ु बिल्लाह नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक अस्तग़फिरुल्लाह अज दे दौर अंदर भी ऐसियां गंदियां ज़बानां मौजूद ने जेड़ियां इन प्यारे असहाब ते तबर्रा करने तो बाज नहीं आंदियां। ते मेरा तेरा ते हक बनता है कि साड़ी जबान विच्चों हमेशा उन्हां वास्ते मोतियां दी बारिश होए। तवज्जो फरमाना जरा अल्लाह दे कुरान दी आयत भी मैं ऐसे मुनासबत दे हवाले नाल पढ़ी। अल्लाहु अकबर कबीरा मेरे तेरे पुर रहमत पैगंबर अलैहिस्सलाम मेरे तेरे महबूब मुहम्मद सल्लल्लाहु
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिल ठहर गया, करोड़ों बार दुरूद व सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे नबी अलैहि सलाम दी कौसर व तस्नीम नाल धुली हुई जुबान मोती बखेर दिए। अल्लाह दे नबी ने फरमाया जी लिकुल नबीन रफीक व रफीकी फिल जन्नति उस्मान। अल्लाहु अकबर कबीरा। अल्लाह दे नबी ने फरमाया हर नबी दा एक साथी होएगा, एक रफीक होएगा। मेरा जन्नत अंदर रफीक मेरा उस्मान होएगा। उस्मान उस्मान प्यारे उस्मान रजी अल्लाहु ताला जिन्नूरैन उस्मान रजी अल्लाहु ताला नाशरे कुरान जामेउल कुरान उस्मान रजी अल्लाहु ताला वजह बैते रिजवान उस्मान रजी अल्लाहु ताला। अल्लाहु अकबर। जरा तवज्जो फरमाए ना, मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने मस्जिद नबवी नु वेखिया, असहाब दी तादाद बढ़ती चली जा रही है ना, मेरे नबी दे सहाबा दे अंदर इजाफा हुंदा चला जा रहा है, मस्जिद नबवी दी जगह तंग पै गई है ना। अल्लाहु अकबर। अल्लाह दे नबी ने चलदे दा ऐलान फरमाया, सब तो ज्यादा मस्जिद नबवी दी तौसी अंदर हिस्सा पाने वाले मेरे उस्मान रजी अल्लाहु ताला। कौन उस्मान? ए मदीना पाके मदीने पाक अंदर एक मिठे पानी दा कुआं मौजूद है ना, ओदे तो मुसलमान भी पानी मुल लेंदे ने, दूसरे मदाखिब दे लोग यहूदी भी पानी मुल खरीद देने ना। अल्लाह हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला दे कुल जदो बात आई है ना, हजरत उस्मान ने उस कुएं नु लेकर के अल्लाह दिरां दर वक्फ फरमा छड़िया। ओहन मेरे प्यारे उस्मान रजी अल्लाह ताला इवे जिहाद दा मौका आया, गजवा तबूक दीवारी आई, जदों अल्लाह दे नबी ने चंदे दा ऐलान फरमाया, सहाबा मी वांगू वर पहने आसमाना दी मूसलाधार बारिश दी तरह मेरे नबी दे सहाबा इवें कोई सत्तू ले आई जा रहा है, कोई पनीर ले आ रहा है, कोई खजूरा ले करके आ रहा है, कोई समानो हरबो जर समान हरबो जरब ले करके आ रहा है ना। हजरत उस्मान आए, माल ले आंदे गए ते जन्नत दियां बशारतां हासिल कर दे गए। इको जगह ते खलोतिया खलोतिया दस मरतबा जन्नत दी बशारत गजवे तबूक दे मौके ते हासिल करने वाले मेरे उस्मान रजी अल्लाह ताला। हजरत उस्मान अपने घर दा सारा रास सारी रास कारोबार दी सारा माल लेकर के दरमो दिनार अल्लाह दे नबी दी खिदमत दे अंदर हाजिर होए। ए वी तबूक दा मौका, मेरे नबी झोली फैलाई, हजरत उस्मान झोली झोली अंदर उंडेल छोड़िए ना। अल्लाह अकबर। अल्लाह दे नबी ने मेरे नबी एवें हदीसे पाक अंदर आंदा है, जमीन ते बैठे होए मेरे नबी एवें मट्टी मट्टी ते अल्लाह दे नबी निशानात निशानात बनाई जा रहे ने ना, नाले कोई इको दुआ जबान ते अल्लाह वेखिए मेरा उस्मान केडा चंगा है, अल्लाह वेखिए मेरा उस्मान केडा चंगा है, अल्लाह वेखिए मेरा उस्मान कितना प्यारा, क्यों जन्नत दियां बिशारतां ते पहले ही दस वरी मिल चुकियां सलना। अल्लाह अकबर। एक रिवायत अंदर मेरे वालिद मुहतरम दी तहकीक 18 मरतबा जन्नत दी बिशारत हजरत उस्मान नु मिली, बकौल शहीद मिल्लत अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर शहीद रहमतुल्लाह अलैह 22 मरतबा जबान नबुव्वत विच्चों जन्नत दी बिशारत पाने वाले जनाबे उस्मान रजी अल्लाहु ताला। अल्लाहु अकबर। मेरे नबी जदों फरमा रहे ना अल्लाह उस्मान केडा चंगा, अल्लाह उस्मान केडा प्यारा, अल्लाह ने आसमाना तो ऐलान फरमा छड़िया। हदीसे पाक दा मफहूम है ना, अज तो बाद हर बंदे दा हिसाब होएगा, उस्मान तो अल्लाह हिसाब नहीं लैणगे।
اے ہن میرے عثمان رضی اللہ تعالی عنہ اللہ دے نبی حدیبیہ دا موقع اینا صلح حدیبیہ ہوئی میرے نبی نو جدو خبر ملی میرے عثمان نو شہید کر دتا گیا اللہ دے نبی نے اپنا ہاتھ اگے ودھایا فرمایا میرا ہاتھ آ میرے عثمان دا ہاتھ نا میں بیعت کرنا اپنے پیارے عثمان دے نام دی یا عثمان دا بدلہ لے کر کے لوٹاں گے یا سارے شہید ہو جاواں گے میرے نبی اپنا ہاتھ فرمانے میرے عثمان دا ہاتھ نا اے ہن میرے عثمان رضی اللہ تعالی عنہ میرے نبی پہاڑ تے موجود نے نا میرے نبی دے نال دو صحابہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عثمان کھڑے ہوئے نے نا ادھروں پہاڑ حرکت کردا اے پہاڑ ہلیا میرے نبی نے فرمایا پہاڑ اپنی حرکت بند کر دے تیرے تے ایک نبی کھڑا اے دو شہید کھڑے نے میرے نبی دی زندگی دے اندر شہادت دا خطاب حاصل کرنے والے عثمان رضی اللہ سارے بولو رضی اللہ تعالی عنہ ادھروں ہویا کی گے نا اے جڑے باغی نے ابن سبا دا ٹولا اے یہودیاں دے ایجنٹ یہودیاں دے پیروکار اسلام دے اندر رکھنا ڈالنے واسطے نقب لگانے واسطے جدو متحرک ہوئے نے نا حضرت عثمان بڑے نرم دل آدمی سن بہت شریف النفس سننا شریف تبا انسان سننا ہوندا کی ہے نا حضرت ابوبکر صدیق دا دور گزریا انہاں نے آکھیا جی اسی زکات نہیں دینی حضرت ابوبکر صدیق نے تلوار باہر نکال لی ہے نا انہاں کولوں زکات حاصل کیتی ہے حضرت عمر فاروق دا دور آیا کسے بھی ایسے فتنے نو سر اٹھانے دی جرت حاصل نہیں ہوئی حضرت عثمان دا دور آیا انہاں لوگاں نے اتھوں گلاں شروع کیتیاں ویکھو نا جی اخے عثمان اقربا پروری کردا ہے اپنے قریبیاں نواز دائے نا حالانکہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے کدی ایک دن بھی بیت المال وچوں تنخواہ نہیں سی لئی نہ اپنی تنخواہ نہ اپنے ملازمین دی اپنے کاروبار وچوں ادا کیتا کر دے سن اللہ اللہ بڑا ہی خرچ کیتا حضرت امیر معاویہ دنال مل کر کے بحری بیڑے تک تیار کیتے اسلام واسطے دی اسلام دے دفاعی نظام واسطے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے لیکن بدبختان دا ٹولا انہا باغیاں نے جمع ہونا شروع کیتا ہے نا انہا نے مدینہ پاک نو چھاؤنی بنا لیا ہے نا اللہ اکبر حضرت عثمان آئے آ کر کے ممبر تے کھڑا ہوئے نے نا ممبر تے کھڑے ہو کر کے خطبے دا آغاز فرمایا خطبہ شروع کیتا ادھر مظالم دا آغاز ہو جاندہ ہے نا ایک بدبخت اگے ود کر کے حضرت عثمان کو آسا مبارک او جڑا آسا جنوں میرے نبی ہاتھ اندر پکڑ کر کے میرے نبی خطبہ ارشاد فرمایا کر دے سن بعد اندر حضرت ابو بکر صدیق دے ہاتھ اندر آیا بعد اندر حضرت عمر فاروق دے ہاتھ اندر آیا پھر حضرت عثمان دے ہاتھ دے اندر او آسا مبارک میرے نبی دی نشانی میرے نبی دا ممبر تے میرے نبی دا آسا حضرت عثمان خطبہ ارشاد فرما رہے انہاں نے آسا مبارک پکڑ کر کے انہوں توڑ چھڑیا توہین کیتی گئی ہے نا مسجد نبوی دی توہین کر دینے نا امام مظلوم تے حملہ کر دینے حضرت عثمان فرما دینے او لوگو باہروں آن والے ہو میں اللہ دے نبی دی زبانوں سنیا گینا سرور کونین نے فرمایا سی اللہ دے نبی نے فرمایا باہروں آن والے ہو تسی ملعونو سونے نبی نے تواڈے بارے اندر پہلے ہی پیچھے پیش گوئیاں فرما چھڑیاں سن باروں آن والے ہو تسی تے ملعون لوگ ہو اللہ اکبر ادھروں ہوندا کی گے نا امام ابن جریر رحمت اللہ علیہ اور امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ لکھ دینے نا حضرت محمد بن مسلمہ کھڑے ہوئے گواہی دین دینے کہ عثمان سچ بول رہے آئے اللہ دے نبی نے وہی فرمایا باہروں آن والے ہو تسی ملعون ہونا ادھے تو بعد حکیم بن جبلہ باغیاں دا سردار ہے نا پکڑ کر
करके बिठा दिंदा है ना। हजरत ज़ैद खड़े होए, हजरत उस्मान दी गवाही दिया कंदर, इन्हां नूं भी बिठा दिता गया है ना। एवें मस्जिद नबवी है, मस्जिद नबवी दे अंदर ये झोलियां दे अंदर पत्थर लै करके दाखिल होए ने ना। लोगों ते संग बारी शुरू कर छड़दे ने, लोगों ते पत्थर बरसांदे ने। मस्जिद नबवी दी तौहीन होंदी है, अल्लाहू अकबर पत्थर पै रहे ने, अल्लाह अल्लाह हजरत उस्मान बेहोश हो करके गिर पैंदे ने ना। नीचे गिरे हुए अल बताया वन नहाया वाले ने लिखा है ना, कहंदे ने कि इधरों आवाज़ा गूंजदियां ने, उस्मान तेरा मस्जिद के अंदर आना बंद देना, तेरा नमाज बा जमात अदा करना बंद दे। उस्मान तू मस्जिद अंदर नहीं आ सकता। केड़ी मस्जिद, केड़ी मस्जिद जेदी तो सी हजरत उस्मान दे पैसे नल होई। उस्मान तेरा नमाज बा जमात बंद दे, तू मस्जिद अंदर नहीं आ सकता। हजरत उस्मान नु गशीद आलम अंदर कसरे खिलाफत पहुंचाया गया। हजरत उस्मान होश अंदर आए, फौरन ही पूछ दे, क्या अहले मदीना नु कोई तकलीफ ते नहीं है? एने हुक्मरान ये कौन ने? इन्हें खलीफा, इन्हें नबी दे शागिर्द। मेरे शहर वालियां नु अहले मदीना नु कोई तकलीफ ते नहीं है? इत्थे कहंदे ने पूरा मुल्क तबाह हो जाए। मुशर्रफ दे दौर अंदर लोरियां ने धरना दिता, भुख हड़ताल करती, उन्हें कहा मैं तुहाडे मरण का इंतजार करांगा। अल्लाह माफ़ फरमाए, अल्लाह ये सारे दे सारे ही सारे किसे मैं किसे एक जमा सारे दे सारे एक तो एक वद, अल्लाह माफ़ फरमाए, अल्लाह साढ़े गुनाह माफ़ फरमा, सानू को अच्छा लीडर अच्छा हुक्मरान नसीब फरमा दे। अल्लाहू अकबर कबीरा। हजरत उस्मान पुछदे ने मदीने वाले ते तकलीफ अंदर नहीं ना, इधरों गलियां चो आवाज गूंज दी है ना, उस्मान तेरा मस्जिद अंदर आना बंद, नमाज बा जमात मंग देना। कसरे खिलाफत का मुहासरा कर लिया गया है ना, इवें लड़ाई शुरू हो, कसरे खिलाफत का मुहासरा किया होया है ना, इवें सहाबा देने ना आ करके लड़ाई की इजाजत मंग दे, हजरत उस्मान इजाजत नहीं देंदे। हजरत मुगीरा बिन शोबा रजी अल्लाह तआला हजरत उस्मान की खिदमत अंदर हाजिर होए, आके अर्ज कर देना, अमीर उस्मान जी या ते सानू इन्हां बागियां दे नाल लड़ाई की इजाजत दे दियो, सानू तलवार नियामा चो बाहर निकालने की इजाजत दे दियो, असी आपे इन्हां दी खबर लै लैने, असी सारे बागी सिद्धे कर देंगे। अगर इंज नहीं करना चाहते फिर मक्के चले जाओ, क्योंकि बागी मक्के दी हुरमत दे कायल लेना, ओते तुहाडी जान नू कुछ नहीं हो सकता। अगर मक्के भी नहीं जाना चाहते फिर कूफे चले जाओ, कूफे दे अंदर अमीरे मुआविया रजी अल्लाह तआला उन्हां दी इमारत बड़ी सख्त है ना, ओते किसे बागी नू सर उठाण दी जरूरत नहीं है ना, उन्होंने इन्हां दा रस्सा खिंच करके रखिया होया है इन्हां बागियां बदबख्तां दा। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला की फरमान देने ना, फरमाया मैं मदीना नहीं छड़ना, मैं मदीना नहीं छड़ सकता, क्योंकि मेरे आका ने फरमाया सी ना। अल्लाह अकबर, अल्लाह दे नबी गालिबन हजरत इब्ने उमर को रिवायत है, अल्लाह दे नबी ने फरमाया हजरत उस्मान बोल देने ना, जेड़ा मदीने अंदर रहेगा इत्थे ही रहेगा, इत्थे मौत आ यानी इत्थे दफन होने की कोशिश करेगा, मैं मुहम्मद दी सिफारिश करांगा। जेड़ा भी मदीने च रवे, किसी बीमारी बमूरी की गर्ज नाल बाहर ना निकले, मदीने च ही रवे, तो उत्थे ही फौत होने नूं तरजीह देवे, उत्थे ही दफन हो जाए। जेड़ा भी कयामत तक आने वाला मुसलमान, हजूर ने फरमाया मैं मुहम्मद दी सिफारिश करांगा। अल्लाहु अकबर, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, इत्थे ही बस नहीं है ना, हजरत उस्मान दे बारे अंदर गवा, हजरत उस्मान फरमांदे ने, नाले अल्लाह दे नबी ने फरमाया सी उस्मान अल्लाह तेनु खलत फाकिरा वाला यानी तेनु एवें खिलाफत वाला खिलाफत वाला कुर्ता अता फरमाणगे, उन्हूं अपनी मर्जियों नहीं उतारना, मैं खिलाफत अपनी मर्जियों नहीं छड़ सकता, मेरे नबी दा मैनू हुक्म सी ना। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला फरमांदे ने मुख्तसर एक, मैं मदीना नहीं छड़ना, इत्थे मेरे नबी दियां तलियां लगियां, मेरे नबी दियां मैनू खुशबूआं आउंदियां ने ना, मैनू मेरे नबी दी याद सतांदी है, मैं इन्हां गलियां नू वेखना, इन्हां बाजारां नू वेखना, मस्जिद नबवी दे अंदर जाना, मैनू तस्कीन मिल जांदी है, मैं मदीना नहीं छड़ना, मैं मदीना नहीं छड़ सकता। इधरों आवाज़ां गूंजदियां ने, उस्मान
तेरा दाना पानी बन देना। हर चीज दी ममानियत है, कोई बंदा उस्मान तक कोई चीज लेकर के ना जावे। इधरों तबरी दी सनद दे नाल बयान करदा जावां, मुहासिरीन आवाम ते हजरत उस्मान दे दरमियान अंदर खायल हो जांदे ने। यानी परले पासे आवाम है ना, इवें दरमियान च मुहासरा करन वाले बागी ने। अल्लाहु अकबर, ते दरमियान अंदर महल ओ कसरे खिलाफत है ना। हजरत उस्मान जिथे मशहूर ने ना, अल्लाह अल्लाह, हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला, मैं कहना वीरिया मैनू तिना दिन का इनकार नहीं है ना, लेकिन तू भी प्यारे उस्मान दे चालिया दिन का इनकार ना किया कर। तिना दिन वास्ते पूरे मुल्क का मीडिया रिजर्व, सारे अदीब रिजर्व, टीवी चैनल सारे पुर, 18 ज़िलहज्जा, 40 दिन के पजावा दिन के मुहासरे के 40 दिन दाना पानी नहीं पहुंचया। एहन इमामे मजलूम इमामे मदीना उस्मान रजी अल्लाह तआला, हजरत उस्मान ने पैगाम भिजवाया गई ना। ये तबरी दी सनद दे नाल रिवायत कर रहे हैं। हाँ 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 हाँ, जिहड़े तबरी नूं मन्नण वाले ने वह भी जरा इस गल नूं सुनदे चले जान। हजरत उस्मान ने हजरत अली दी तरफ, हजरत तलहा दी तरफ, हजरत जुबैर, हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, इन्हां दी तरफ पैगाम भिजवाया के कुछ कर सकते हो ते थोड़ा जिहा पानी ही भेज दियो, असी तरियाए मर गए हैं ना। यानी बच्चे प्यास दे नाल शिद्दत ते प्यास नाल तड़प रहे ने, अगर कुछ हो सके ते पानी ही भेज दिता जाए। हजरत आयशा ने पानी दा मिश्कीदा भिजवाया, इन्हां जालमा ने तीर मार करके छेद छड़िया। हजरत अली ने पानी दी मश्क मोडे ते रखी हुई, इवें कसरे खिलाफत दी तरफ आ रहे ने। इन्हां बागियां ने हजरत अली कोलो मश्क लै करके इवें पानी बहा दिता है ना। कहंदे ने अली तेनू इजाजत नहीं है कि तू उस्मान नू पानी पिया सके। हजरत अली फरमांदे ने, ओ बागियो, अगर मेरे अमीर उस्मान ने, अगर मेरे खलीफा उस्मान ने मना ना कीता होंदा ते तुहाडी इट ना लिट खड़का देंदे। लेकिन अमीर दे मुखालफत अमीर दी नहीं करनी, अल्लाह अल्लाह दे रसूल दा हुक्म है ना कि अमीर दी अतात जरूरी है, अमीर दी अतात फरज़ है ना। असी अमीर दी मर्जियों बगैर नहीं चल सकते। इन्हां ने पानी बहा दिता। हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने अपना अमामा मुबारक, पगड़ी मुबारक इवें दीवार तो अंदर सट छड़ी है ना, ताकि उस्मान नू पता चल जाए अली वफादार है, अली वफा करने वाला, अली जफा नहीं करता, अली वफादार, अली वफावा करने वाला, अली दियां वफावा उस्मान नाल, ते जेदी वफा उस्मान नाल ओदी वफा अली नाल, जेदी वफा अली नाल ओदी वफा उस्मान नाल। जेड़ा अली दा मुनकर ओ भी जहन्नमी है, जेड़ा प्यारे उस्मान दा मुनकर ओ भी पक्का जहन्नमी है। अल्लाहु अकबर, अल्लाह अल्लाह। कसरे खिलाफत दी सिक्योरिटी दा मामला आया। हजरत अली फरमांदे ने रज़ी अल्लाह तआला, असदुल्ला शेरे खुदा, शेरे जली रब दे वली प्यारे अली रज़ी अल्लाह तआला फरमांदे ने, तकूमा बाबा उस्माना, ए प्यारे हसनो हुसैन बेटा, ए प्यारे जुबैर बेटे, जाओ जा करके चले जाओ, अपने खालू उस्मान दे दरवाजे ते जा करके पहरा देवो। हजरत हसनो हुसैन, हजरत जुबैर निकले अपने खालू दे घर दे दरवाजे दे बाहर। अज हुसैन नू मनन वाले उस्मान दे मुनकर, प्यारे हुसैन नू मनन वाले प्यारे उस्मान दे मुनकर। वो कदी तू गौर करे, तेनू तेरिया किताबा चो भी खावा कि हजरत उस्मान दे पहरेदार हसनो हुसैन सन। अल्लाहु अकबर, अल्लाह अल्लाह। इधरों होंदा की है ना, बागियां ने हमला किया,
शहजादे जख्मी होए ने ना, लेकिन उन्होंने अपनी जगह नहीं छड़ी, सिक्योरिटी नहीं छड़ी, डर के किसे पासे नहीं गए, क्योंकि शेरे खुदा दी औलाद ना किधर जा सकते हैं, अपने बाबा दे हुक्म ते उत्थे ही बैठे हुए ने, उत्थे खड़े ते सिक्योरिटी कर रहे ने ना। अल्लाह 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 अल्लाह। हजरत उस्मान इस असना दे अंदर अपने घर दी बालकोनी ते कसरे खिलाफत दी बालकोनी ते अंदर चढ़ करके खुतबा इरशाद फरमांदे ने ना। हर तारीख इस्लाम दी किताब दे अंदर हजरत उस्मान दा खुतबा मौजूद है ना। आखिरी खुतबे दे अल्फाज़े देना हजरत उस्मान फरमांदे ने, लोगो ए जड़ी तलवार नियामा दे विचों बाहर आ रही है ना, मुसलमान मुसलमाना दा गला कटना चाह रहे ने, मुसलमान आपस दे अंदर खून बहाना चाह रहे ने। अज मैं तुहानू अल्लाह दा वास्ता देना, इस तलवार नू नियामा दे अंदर वापस दाखिल कर लवो। अगर ये तलवार बाहर आ गई कयामत तक मुसलमाना दे गले कटती रहेगी। हज़रत उस्मान दी पेश गोई सी, उस वक़्त हज़रत उस्मान ने फरमाया रज़ी अल्लाह ताला ने, लोगो इस तलवार नू नया मंदर वापस ले जाओ, अगर तुसी एवें न करोगे कयामत तक मुसलमाना दे खिलाफ तलवार आपस अंदर निकली रहेगी। अज जो दौर मौजूद है वो वक्त खत्म होया थे, आज तक मुसलमान आपस अंदर एक दूसरे दे गले कट रहे ने। अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह अल्लाह। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला खुतबा इरशाद फरमा करके आए ने, नाले दुआ कर दे अहले मदीना, मैं तुहानू अल्लाह दे हवाले करना, अल्लाह मेरे तो बाद तुहानू को अच्छा खलीफा अता फरमाए। इतनी नाले कहंदे ने लोगों नू मेरी तरफों किसे नू जंग दी इजाजत नहीं है ना, कोई मेरे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे शहर नू खून आलूद ना करे, इन्हां गलियां च मेरे महबूब दियां तलियां लगदियां रहियां, कोई इत्थे खून ना बहाए, किसे नू इजाजत नहीं है ना कोई लड़ाई ना करे, सारे अपने घरां नू लौट जान, कसम दित्ती सारे घरां नू चले जाओ। लेकिन हजरत हसनो हुसैन हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर हजरत जुबैर नहीं गए, अब्दुल्ला हजरत जुबैर हजरत हुसैन उत्थे ही खड़ोते रहे ने ना। इधरों हजरत उस्मान ने हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास नू बुलवाया, आ करके फरमांदे ने ना, कहन लगे कि मैं तुहानू हुक्म करना कि हज ते चले जाओ, हज करीब सी ना, यानी मैं तुहानू कहना कि तुसी हज ते चले जाओ। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अल्लाहू अकबर जदों इतनी बात करते ने, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमांदे ने, मैनू हज ते जाना तुहाडी हिफाजत करना हज नालों ज्यादा महबूब है, ये ज्यादा वड्डा जिहाद है, मैं तुहाडी हिफाजत करा। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास नहीं जानते ने ना, इधरों होंदा की है ना। अल्लाह अकबर, ख्वाब आया हजरत उस्मान नू, ख्वाब अंदर अल्लाह दे नबी दी ज़ियारत हुई, हुजूर फरमाया उस्मान बड़े दिनों दा भुखा त्रियाया, बड़े दिन हो गए रोज़ा रखिया होया है, इतना लंबा रोज़ा मेरे उस्मान, आ जा जन्नत अंदर असी तेरा इंतजार कर रहे हैं, आ मेरे उस्मान ना जा, बड़ा लंबा अरसा परेशानियां झेल लियां ने, अल्लाह दियां जन्नतां दे अंदर इंतजार हो रहा है। हजरत उस्मान अपनी बीवी नायला नू फरमांदे ने, नायला मैनू पजामा निकाल करके दियो, मैनू ट्राउजर दे दियो। हजरत नौला नायला ट्राउजर देंदियां ने ना, हजरत उस्मान कस करके बन लैंदे ने, किधरे ए ना होवे कि मेरी शहादत होवे ते मेरा सतर जाहिर हो जाए। एडे शर्मा वाले मुस्लिम शरीफ की रिवायत, हजरत उस्मान हजरत अबू बकर उमर अल्लाह के नबी के घर के अंदर आए चले गए, हजरत उस्मान इजाजत ले आए, मेरे नबी जल्दी जल्दी नाल अपनी पिंडली मुबारक ते कपड़ा फरमाया, हजरत उस्मान चले गए। हजरत आयशा सवाल कर दिया ने, ए मेरे सरताज ए मेरे महबूब मुहम्मद, मेरे अब्बा जान आए, प्यारे उमरो फारूक आए, उमरे फारूक तुसी ना खुद एहतमाम फरमाया ना कुछ मैनू आख्या, हजरत उस्मान आए ने खुद भी अपनी पिंडली मुबारक ते कपड़ा किया, मेरे बन्ने भी तवज्जो फरमाई। अल्लाह दे नबी ने फरमाया, आयशा मेरा उस्मान ओए जेदे कोलो अल्लाह दे फरिश्ते भी हया करदे ने। एक दूसरी रिवायत अंदर अल्लाह दे नबी ने फरमाया,
میرا عثمان کامل الحیاء والایمان عثمان میرا عثمان مکمل حیاء والا سبحان اللہ میرا عثمان مکمل حیا والا اللہ اکبر کبیرہ حضرت عثمان فرماندے ایویں ٹراؤزر کس کر کے بن لیا قرآن پاک سامنے رکھیا قرآن پاک دیاں تے ایویں قرآن پاک دی تلاوت فرما رہے نے نا اللہ خلا جمعے والا دن زیارت اللہ دے نبی دی ادھروں ہوندا کی ہے نا غاف کی پچھلے پاسوں جدھر حضرت حسن حسین کھلوتے اس پاسوں نہیں پچھلے پاسوں دیوار پھلانگ کر کے آئے ایک غاف کی بدبخت بے ایمان اگے ودیا اگے ود کر کے قرآن پاک نو پیر نال ٹھوکر مار دائے قرآن پاک دی توہین کر دائے اللہ معاف فرما دے اللہ جی معاف فرما دے نعوذ باللہ من ذالک دوسرا غاف کی بے ایمان باغی ہاتھ اندر لوہے دا راٹ پکڑیا ہویا حضرت عثمان دے سر مبارک تے وار کر دائے نا خون دا فوارا نکلیا اللہ دے قرآن دیاں اللہ دے قرآن دے اور آنکھ کھلے ہوئے نے نا قرآن کھلیا ہویا کئی امام دا قول اسیو نس نسخہ ویکھے آئے جتھے حضرت عثمان دا خون ڈلیا سی وہ نسخہ ویکھے آئے کئی امام نے کئی فقہ دے امام نے وہ نسخہ ویکھے آئے تے الفاظ کیڑے سننا فسایت فی تغم اللہ پس کافی ہے ان کو اللہ جیدہ ایمان بن جائے جیدہ عقیدہ بن جائے کہ میں نو میرا اللہ کافی ہے تے اللہ انہوں کافی سونے ہاں ہو جاندہ ہے اللہ انہوں کافی ہو جاندہ ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی علم ناک شہادت ہو یہ نا ادھروں اللہ خلالہ صحابہ دے ہوش اڑ جاندے نے حضرت علی گھروں دوڑے غصے نہ لائے آن کر کے حضرت حسن و حسین نو ڈانٹ دے نے کدھی زندگی اندر نہیں ڈانٹیا کہنے لگے حسن و حسین بیٹا تو انہوں اس کر کے سیکیورٹی دے بھیجیا سی دوواں شہزادیاں دے سینے تے ہاتھ مارے حضرت علی نے شہزادے میں لک بھرنے جا نیچے گر پیندے نے نا ابا جان سانو پتا نہیں چل سکیا اسی تے دروازے تے کھڑے ہوئے اللہ دی رضا اللہ دا حکم اللہ دیا مرضیاں جوئے وینے نا حضرت علی غصہ ہوندے نے اپنے شہزادیاں دے ایتھے ہی بس نہیں میں نہ جدو بندہ مک جاوے تو دشمنیاں مک جان دیا نے ایلا باغیاں دیا دشمنیاں نہیں مکیاں اللہ خلال اللہ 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 ماں ابن عبد البر رحمت اللہ علیہ لکھ دے نے نا ایک مصری ننگی تلوار لے کر کے آیا ایویں آ کر کے کہندا میں عثمان دا نا کٹ کے لے جاواں گا نا حضرت بی بی نائلہ اگے ودیاں تلوار پکڑ لیندیاں نے نا ایک غلام نے تلوار دا وار کیتا تینوں جہنم رسید کر چھڑیا اے ایک اور آیا او دا نام عمر بن زابی ہے نا عمر بن زابی کہندا اے میں زیارت کرنے واسطے آیا گا نا زیارت دے بہانے آندا اے آ کر کے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی ایویں جستے خاکی دے پسلیاں تے اندر ٹھوکر مار دے پسلیاں توڑ دل دے او کیڑیاں دشمنیاں سن ویری او باغی او کیڑیاں دشمنیاں سن اے کیڑیاں دشمنیاں اتنی مظلومانہ شہادت پوری تاریخ اسلام وچوں نہیں ملے گی جاؤ اسلامی تاریخ تے اور آگ پلٹ دیو اتنی مظلومانہ شہادت کسے دی نہیں ملے گی ہاں ہاں اگے چل کے اگلے جمعہ اچ دساں گے کہ واقعہ کربلا تے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی مظلومانہ شہادت سی یا مردانہ وار شہادت سی یہ دساں گے انشاءاللہ اگے چل کے امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ لکھتے نے فرمان دینے نا کہندے نے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے تاریخ اندر امام محمد بن سیرین رحمت اللہ علیہ قلو نقل کیتا ہے امام محمد بن سیرین کون نے امام بخاری دے استاد نے نا یعنی امام بخاری نے اپنے استاد امام محمد بن سیرین کو لکھے آئے نا نقل کیتا ہے نا امام محمد بن سیرین فرما دے نے کہندے نے کہ میں کعبۃ اللہ دے اندر میں طواف کر رہا سارا طواف کر دیا ہویا میں ایک بندے نو ویکھیا او دا ایک ہاتھ سکا ہویا ہے نا نالے کہندا کی پیا کہندا اللہم مغفر لی اللہم
تغفر لی وما اظن ان تغفر لی کہندا اللہ مینوں معاف فرما دے نالے کہندا اللہ مینوں یقین ہے تو مینوں معاف نہیں کرنا پھر کہندا اللہ مینوں معاف فرما دے پھر کہندا مینوں گمان ہے تو مینوں معاف نہیں کرنا اللہ معاف فرما دے لیکن تو مینوں معاف نہیں کرنا حضرت امام محمد بن سیرین اس بندے دے قریب ہوئے کہندے نے پوچھدے نے او میاں تو ایہو جے لوگ تے تلبیہ پڑھدے نے لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک لوگ تے تلبیہ پڑھدے نے تو کہ کھوجی دعا کر رہے ہیں کہندا ہے جی میں او بدبختا جن نے زیارت دے بہانے حضرت عثمان دی پسلی توڑی تے چہرے تے تھپڑ رسید کیتا سی انہاں دے جستے خاکی دی میں بے حرمتی کیتی او دے تو بعد میرا سارا بازو سک گیا ہے تے مینوں انج لگدا ہے اج وی میں جہنم دا بالن کل وی میں جہنم دا بالن اج وی جہنم دا بالن کل وی میں جہنم دا بالن ایتھے ہی بس نہیں جنازہ نہیں اٹھان دیندے جنازہ اٹھایا گیا حضرت علی حضرت حسن کندا دیندے نے نا جنازے تے پتھر مارے گئے سنگ باری کیتی گئی ہے نا جنازہ لے کر کے گھر اندر دوبارہ داخل ہو گئے نے نا حضرت ام حبیبہ دی آئیاں یعنی نے کوئی عثمان دی ناش تے قریب نہ آئے انہاں دے جستے خاکی دے قریب نہ آئے میں خود انہاں دی تجہیز و تکفین کراں گی سارا کم میں آپ کراں گی نا حضرت ماں جی ام حبیبہ دا اعلان جہاد سن کر کے انہاں ظالماں دے حوصلے پست ہو گئے نے نا حوصلے ٹوٹے نے رات دی تاریکی دے اندر امام مدینہ امام مظلوم مظلوم مدینہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ دا جنازہ اٹھایا گیا حضرت علی دا کندھا حضرت حسن دا کندھا جنت البقیع دے کونے دے اندر جگہ مل دیئے پھر میں کیوں نہ کہاں فسیکفیکہم اللہ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات